अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम वसीम मलिक है। आज तारीख है 1 अक्टूबर 2024 और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हालात इंतहाई गैर मामूली हैं। अदालत उज़्मा बहरानों में घिर चुकी है। वजह तरमीमी आर्डीनेंस का आना है, जिसके नतीजे में चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन खान पर मुश्तमिल एक कमेटी बनी है और फिर उस कमेटी का सहारा लेकर चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा गैर कानूनी तरीके से गैर कानूनी बेंच बनाकर आइनी तशरीह का मुकदमा सुन रहे हैं, जिसके नतीजे में एक आइनी तरमीम करना मकसूद है। इस हवाले से अब सवाल ये उठने लग गए हैं कि जो मखसूस नशिस्तों का फैसला सुनाने वाले 8 जजेज़ और फिर उनके साथ जो दीगर 2 से 3 जजेज़ हैं, उनके पास ऑप्शन क्या रह गए हैं। क्या कोई फुल कोर्ट का इजलास जो है वो बुलाया जा रहा है? ये इस हवाले से चीज़ें अंडर कंसिडरेशन हैं। और दूसरी जानिब इतलात ये भी हैं कि अगर चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा कल या परसों के रोज़ इस आइनी तशरीह का जो मामला है 63A का, उसमें फ्लोर क्रॉसिंग की इजाज़त दे देते हैं, लोटा क्रेसी की इजाज़त दे देते हैं, ज़मीर फरोशी की इजाज़त दे देते हैं, तो फिर वफाकी हुकूमत 7, 8 और 9 अक्टूबर की तारीख में आइनी तरामीम का जो बिल है वो पार्लियामान में टेबल करेगी और फिर उसे मंजूर करवाया जाएगा। तो ये तमाम तर इतलात हैं। तो अब दूसरी जानिब सवाल उठने लग गए हैं कि आखिर वो दीगर जजेस जो हैं वो खामोश क्यों हैं, और ये भी कि कोई कल के रोज़ बड़ा सरप्राइज़ सामने आ सकता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने एक चीज़ जो है वो तफसील से रखता हूँ कि क्या ऐसा कुछ है। मेरी इतलात के मुताबिक मौजूदा लम्हे में जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आज तारीख़ है 1 अक्टूबर और वक्त जो है इस वक्त 9 बजे का है। तो इस वक्त तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में क्या चल रहा है, जजेस क्या सोच रहे हैं और कौन सा एक ऐसा रास्ता है जिससे इस आइनी बहरान को भी ख़त्म किया जा सकता है और इन आइनी तरामीम को भी रोका जा सकता है। तो जनाब, ये जो फुल कोर्ट की बातें चल रही हैं, तो उस हवाले से मैंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो रूल्स हैं वो पढ़े। ये रूल्स 1980 के रूल्स हैं और इन रूल्स में कहीं नहीं लिखा कि जो फुल कोर्ट का इजलास है वो कौन तलब करेगा। माजी की रिवायात ज़रूर हैं कि फुल कोर्ट का जो इजलास है वो चीफ जस्टिस साहिबान जो हैं वो तलब करते रहे हैं। यानी ये फुल कोर्ट इंतज़ामी साइड की मैं बात कर रहा हूँ। वो फुल कोर्ट जो कमरा अदालत में बैठती है और किसी मुकदमे की समाअत करती है, उसकी बात मैं नहीं कर रहा। तो जब रूल्स भी खामोश हैं और माजी में सिर्फ चीफ जस्टिस बुलाते रहे हैं इस फुल कोर्ट का इजलास, तो मौजूदा लम्हे में चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा तो फुल कोर्ट का इजलास नहीं बुलाएंगे, क्योंकि ये जो एक बहरान खड़ा हुआ है, बहरान पैदा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर जजेस जो हैं वो आइनी तशरीह के मुकदमात जो इस कमेटी की जानिब से बनाए गए हैं उसमें शिरकत से इनकारी हैं, ख़त लिख रहे हैं। मैं बात कर रहा हूँ जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर की, और वो जस्टिस मंसूर अली शाह उस कमेटी का हिस्सा नहीं बन रहे। चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा गैर आइनी इकदाम कर रहे हैं, आइन को, कानून को, रूल्स को, रिवायात को, अदालती नज़ायर को रोंद रहे हैं और मज़ीद हैं कि वो 63A का फ़ैसला सुनाएंगे। तो फिर हो क्या सकता है? तो देखिए, जो एक पॉसिबिलिटी मुमकिन तौर पर बचती है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो जजेज़ हैं वो ख़त लिखें चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को, और उस हवाले से उस ख़त में ये मुतालबा किया जाए कि फ़ौरी तौर पर फुल कोर्ट का जो इजलास है इंतज़ामी साइड पर वो बुलाया जाए, और वो ख़त की जो कापी है वो सीनियर प्यूनी जज को भी भेज दे। अब चीफ जस्टिस तो नहीं बुलाएंगे ये, क्योंकि वो इस सब में उनका मुफाद है, उनका सर्वाइवल है, आइनी तरमीम है, आइनी अदालत है, उसका सरबराह है। तो फिर जस्टिस मंसूर अली शाह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मेजॉरिटी जजेस के कंसेंट को देखते हुए एक फुल कोर्ट का इजलास बुला लें, और वो फुल कोर्ट का जो इजलास है उसमें फुल कोर्ट बैठे, आइन के आर्टिकल 191 को मद्देनज़र रखे, जिसमें लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट में अमेंड हिज रूल। तो उसमें फिर सुप्रीम कोर्ट 1980 के रूल्स को अमेंड कर ले, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस तरमीमी ऑर्डिनेंस को उस फुल कोर्ट में बैठ कर कलअदम करार दे दे, पुराना जो है वो बहाल कर दे, या उस हवाले से रूल्स में कुछ तब्दीली कर दे जिसमें चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को रोका जा सके और वो ये फ़ैसला ना सुना सकें, और जब ये फ़ैसला ना सुना जाए तो फिर ये आइनी तरमीम नहीं हो सकती। अब सवाल ये है कि क्या ऐसा हो रहा है? तो अब तक की इतलात ये हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि आज 1 अक्टूबर है, तारीख़ है 9 बजे की, और अभी तक ऐसी कोई इतलात कन्फर्म्ड नहीं है। यानी ये चीज़ें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और दीगर जजेस जो हैं उनके सोचने के लिए हैं, उनके पास एक ऑप्शन है, अंडर कंसिडरेशन है, अंडर डिस्कशन है, मगर अभी तक कोई हतमी फ़ैसला जो है वो नहीं हो सका। मुमकिन तौर पर कल या परसों के रोज़ ऐसे इक़दाम लिए भी जा सकते हैं, मगर इस सब में सवाल ये है कि अगर ये जजेस फ़ैसला कर भी लें तो इस मुल्क की फ़ौजी इस्टाब्लिशमेंट हो, वफाकी हुकूमत हो, चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा और उनके हामी जजेस हो, वो इसको नहीं मानेंगे, तो फिर क्या होगा? फिर यही होगा तकनीकी तौर पर जो मैं गुज़श्ता 2 माह से बात कर रहा हूँ, 1997 की सूरत हाल, 2 सुप्रीम कोर्ट, 2 चीफ जस्टिस, 2 कॉज लिस्ट,
خیر 1997 میں تو میں نے تفصیلاً آپ کو بتایا ہے کہ صورتحال یہاں تک پہنچ چکی تھی کہ اپنے ہی ججز کے ہاتھوں اس وقت کے چیف جسٹس سجاد علی شاہ سپریم کورٹ سے اٹھا کر باہر پھینک دیے گئے تھے، عہدے سے ہاتھ دھونا پڑا تھا۔ تو اب چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ جس قدر سہولت کاری کر کے فرنٹ فٹ پر نکل کے یہ تمام تر چیزیں کر رہے ہیں، تو یہ ایک پاسبل وے آؤٹ ہے ان ججز کے لیے، ان 8 بلکہ 12 ججز، 11 ججز، 12 ججز کا میں نام لوں گا کیونکہ 8 ججز مخصوص نشستوں کا فیصلہ سنانے والے، جسٹس شہزاد احمد خان، جسٹس عقیل عباسی، جسٹس شاہد بلال حسن، یہ وہ ججز ہیں جو چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کی گڈ بکس میں نہیں ہیں، ان کے غیر آئینی غیر قانونی اقدامات کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے۔ تو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 11 ججز کے پاس یہ آپشن ضرور ہو سکتا ہے، مگر سوال یہ ہے کہ یہ آپشن اویل کیا بھی جائے گا یا نہیں، کیونکہ اب تک یہ ججز جو ہیں کنسٹرینٹ کا مظاہرہ کر رہے ہیں، مگر جب یہ معاملات انڈر ڈسکشن ہیں، انڈر کنسیڈریشن ہیں، تو پھر یہ حتمی طور پر یہ صورت سامنے آ سکتی ہے کہ فل کورٹ کا اجلاس بلایا جا سکتا ہے۔ مگر دوسری جانب جو اطلاعات ہیں وہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ حکومتی منصوبہ یہ ہے کہ قاضی فیاض عیسیٰ اس آئینی تشریح کے مقدمے میں 63A میں لوٹا کریزی، ضمیر فروشی، ڈیفیکشن، فلور کراسنگ اس کی اجازت دے دیں، اور اس کے بعد پارلیمان جو ہے وہ 7، 8 اور 9 کی تاریخ میں بل پارلیمان میں ٹیبل کر دے، اور پھر پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو اور دیگر جماعتیں جو اس وقت آئینی ترمیم کے حق میں نہیں ہیں، قومی اسمبلی اور سینٹ میں، ان کے لوگوں کو خریدا جا سکے اور ان کے ووٹ سے یہ آئینی ترمیم کی جا سکے۔ مگر میں ابھی تک اپنے اس ویو پہ کنسسٹنٹ ہوں، یہ میری خبر نہیں، تجزیہ ہے، اور تجزیے غلط بھی ہوتے رہتے ہیں، مگر میں ابھی تک اپنی اس بات پہ قائم ہوں کہ مجھے یہ آئینی ترمیم پیش ہوتی تو نظر آ رہی ہے، مگر یہ آپ کہہ لیجئے کہ کامیاب ہوتی نظر نہیں آ رہی، اور جسٹس منصور علی شاہ ہی چیف جسٹس پاکستان ہوں گے 26 اکتوبر تک۔ اور اس حوالے سے ابھی چیزیں امِچور بھی ہیں، بلاول بھٹو زرداری کچھ الگ بیانات دے رہے ہیں، کیا اتنے لوگ پاکستان تحریک انصاف کے گورنمنٹ اور ادارے توڑ بھی پائیں گے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف دعوے کر رہی ہے کہ انہوں نے اپنے MNAs کو محفوظ مقامات پر منتقل بھی کر دیا ہے۔ آئینی ترمیم کی بلنٹلی جو ایک کوشش ہے وہ ماضی قریب میں ہو چکی ہے، اس میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ مولانا فضل الرحمان ابھی تک نہیں مانے، اور وہ ابھی تک ہماری اطلاعات کے مطابق 25 اکتوبر سے پہلے آئینی ترمیم کے حق میں نہیں ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری آج کے روز بیان دے چکے ہیں کہ وہ سپریم کورٹ کے 2 ججز، یعنی ان کا اشارہ جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ کی طرف تھا کہ میں ان کا راستہ نہیں روکوں گا، اور یہ ساری باتیں۔ دوسری جانب عمران خان کو پتہ ہے، عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آئینی ترمیم روکی جا سکتی ہے تو ایجیٹیشن سے، مزاحمت سے روکی جا سکتی ہے، اور اس کا عملی مظاہرہ 9 مئی 2023 کے بعد، یہ گزشتہ ہفتے جب راولپنڈی میں احتجاج تھا تو اس کا مظاہرہ ہم نے خود دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان جو ہیں بغیر کسی لیڈرشپ کے انہوں نے ایجیٹیشن کی، کر کے دکھائی، کامیاب ہوئے، بدترین ریاستی بربریت اور شیلنگ کا مظاہرہ انہوں نے وہ سامنا کیا۔ میں خود وہاں پر موجود تھا، سارا دن میں وہاں کی سڑکوں پر موجود تھا، 40,000 سے زائد پولیس فورس لگائی ہوئی تھی، مگر 5 سے 7 ہزار پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان تھے، انہوں نے سارا دن مزاحمت کی، اور اس کے بعد وہ پہنچے، وہ کیا کہتے ہیں آپ انہیں، کہ وہ پہنچے کہاں پہ، وہ لیاقت باغ پہنچے۔ KPK سے جو قافلہ آ رہا تھا وہ لوگ بڑے جذباتی تھے، بڑے غصے میں تھے، پھر کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ نے رابطہ کیا علی امین گنڈا پور سے، کوئی بات چیت ہوئی، اور یہ سینس کر لیا گیا تھا کہ حالات بگڑ سکتے ہیں، راولپنڈی کتنا حساس ہے، تو اس وجہ سے پھر علی امین گنڈا پور اور پاکستان تحریک انصاف نے وہ احتجاج روک دیا، ختم کیا، واپس گھروں کو چلے گئے۔ علی امین نے جا کر ایک سخت بیان دیا کہ 1 گولی کے بدلے 10 گولیاں چلائیں گے۔ عمران خان نے اگلے روز لیڈرشپ کو شٹ اپ کال دی اور کہا کہ اب 5 اکتوبر کو، اس سے قبل مختلف شہروں میں احتجاج ہیں، مگر 5 اکتوبر کو ڈی چوک پہنچنا ہے، چاہے 2 دن ہی کیوں نہ لگ جائیں۔ اور پھر آج کے روز اسی حوالے سے علی امین گنڈا پور اور عمران خان کی ملاقات ہوئی ہے، مگر جب عمران خان بھی ایکسٹریم پوزیشن، علی امین گنڈا پور بھی ایکسٹریم پوزیشن لے چکے، تو پھر ان دونوں کی ملاقات کیسے ہونے دی گئی ہے؟ تو اس سے ایک تاثر یہ آتا ہے کہ آج پھر بات چیت کرنے کی، عمران خان کو پیغام بھجوانے کی کوشش کی گئی ہے کہ اس ایجیٹیشن سے پیچھے ہٹا جائے، مگر عمران خان ابھی تک بضد ہیں کہ یہ معاملات ہوں گے۔ تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کے پاس بھی آپشنز ہیں، دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف ایجیٹیشن کی پالیسی اپنا رہی ہے۔ وکلا جو ہیں وہ ڈیوائیڈڈ ضرور ہیں، مگر جو انڈیپینڈنٹ وکلا ہیں آئینی ترمیم کے خلاف کھڑے ہیں۔ حامد خان کا جو گروپ ہے، وکلا کنونشن لاہور میں ہوا، 3 اکتوبر کو پشاور میں ہونے جا رہا ہے۔ تو یہ تمام تر صورتحال ہے، اس حوالے سے اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں۔ جو بھی فردر ڈیولپمنٹ ہوئی وسیم ملک اپنے اسی پلیٹ فارم سے آپ کو آگاہ رکھے گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔